बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपको याद होगा कि कल हमने आपको रात गए एक वीडियो रिकॉर्ड दी थी जिसके अंदर तफसीली तौर पे डिटेल्ड के अंदर मैंने बताया था कि किस तरह से अमेरिकन पॉलिसीज़ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त गर्दिश कर रही हैं और किस तरह से वो पूरे पाकिस्तान के अंदर अपने पंजे गाड़ना चाह रहे हैं और पाकिस्तान की इकॉनमी को इक्तिसादी तौर पे जो है वो पाकिस्तान को वीक करना चाहते हैं, जिसका सबसे पहले उन लोगों ने जो हथियार उठाया है वो गवादर के ऊपर हमला करना है। क्योंकि गवादर अगर बन जाता है, जो कि इंशाल्लाह बनेगा, तो वो पाकिस्तान को अपने पाँव पे ऐसा खड़ा करेगा कि पूरे एशिया के अंदर शायद चाइना के बाद अगर कोई बड़ी पावर हो तो वो पाकिस्तान होगी। अच्छा, इस हवाले से तफसीली तौर पे मैंने आपको बताया था। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये खबर देने वाला हूँ तफसीली तौर पे कि कल रात गए अमेरिका ने कुछ और भी इक़दाम किए और उसमें ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर मतलब वो इस तरह की पॉलिसीज़ कर रहे हैं, बल्कि वो इतना खुल के अपने दुश्मनों के ख़िलाफ़ अब बोलना शुरू हो गया, अपने इक़्तिदाम करना शुरू हो गया कि शायद ये लगना शुरू हो गया कि अमेरिका खुद भी ये समझना शुरू हो गया है कि हम इस वक्त इतना वीक होते जा रहे हैं कि वो अपने हर आखिरी हरबे इस्तेमाल कर रहा है। कभी कहीं पे जो है वो तीर मारने की कोशिश कर रहा है, कभी किसी को बेइज्जत करने की, कभी किसी जगह पाबंदियां लगाने की। तो 4 से 5 ऐसे ममालिक हैं जिनके ऊपर अमेरिका ने इतनी बारीकी के साथ बड़ी पाबंदियां आयद कर दी हैं कि उसने यूँ समझ लें, अगर मैं यूँ कहूँ कि और भी अपने दुश्मन पैदा कर लिए हैं तो ये गलत नहीं होगा। एक तो आपको मैंने ये बताना कि किस तरह से उसने चीन, शमाली कोरिया, बांग्लादेश और एक दो और ममालिक हैं जिनके ऊपर इतनी वसी पैमाने पर पाबंदियाँ आयद कर दी और क्यों की। इसके पीछे अमेरिका का इस वक्त जो है वो पॉलिटिकली फ़ायदा क्या। और दूसरी खबर आपको अमेरिका से ही जुड़ी हुई इस वक्त मैंने देनी है, जो कल रात की ही है, जिसमें अमेरिका की 30 से ज़ायद जो रियासतें हैं उनके अंदर वहाँ पे जो हवा भगोले होते हैं, यानी जो हवा पूरी सर्कुलेट करती है और पूरे इलाके को अपनी जद में लेती है, उस हवाले से एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ है जिसमें अभी तक जो अंदाज़ा लगाया जा रहा है वो 100 के करीब हलाकतों का अंदाज़ा लगाया जा रहा है और बहुत बड़ी तबाही और बहुत बड़े नुकसान का खदशा भी जो है वो सामने आ रहा है। तो जब आप दुनिया में बसने वाले लोगों को तंग करते हैं और आप लोगों से उनका रिज्क जो है वो छीन लेते हैं, आखिरी निवाले भी उनके हाथों से छीन लेते हैं और किसी मासूम बच्चे, किसी औरत, किसी बुजुर्ग, किसी का आपको ख्याल नहीं होता और आप अपने पूरी दुनिया के अंदर अपना असलहा बेचने के लिए जंगें भी करवाते हैं लोगों के ऊपर, उनके जो अपने फंड्स होते हैं वो भी आप कैद कर लेते हैं, तो फिर अल्लाह की तरफ से इस तरह के अजाब भी आपके ऊपर आते हैं। तो ये आपको तफसीली तौर पे मैंने दूसरी खबर देनी है। पहले जो है वो मैंने आपको बताना है कि अमेरिका इस वक्त करने क्या जा रहा है। तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के बने रहने का और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्ततरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं। अभी जो मगरबी मीडिया है उसके मुताबिक, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक, अमेरिका ने चीन, शमाली कोरिया, बांग्लादेश और 2 से 3 और छोटे ममालिक के ऊपर भी और इन ममालिक के दर्जनों अफराद के ऊपर इतनी वसी पैमाने पर पाबंदियाँ लगाई हैं जिसमें बहुत से मुख्तलिफ इदारे भी शामिल हैं। और उन पाबंदियों की जो रीज़न दी गई है वो ये दी गई है कि इंसानी हकूक़ और उनकी इंसानी हकूक़ों से वाबस्तगी जो है उनकी यहाँ पे इन सारे ममालिक के अंदर उनको पामाल किया जा रहा है और इंसानी हकूक़ जो है वो दिए नहीं जा रहे। यानी वो मुल्क बात कर रहा है इंसानी हकूक़ ना देने की जो पिछले 30 से 35 सालों में दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर इंसानी हकूक़ की जो है वो पामाल कर रहा है और सिर्फ अपना फ़ायदा लेने के लिए वहाँ पे जंगें करवा रहा है। अफ़गानिस्तान की मिसाल हो, इराक़ की मिसाल हो, वो आपके पास अफ्रीका की मिसाल हो, वियतनाम की मिसाल हो, किसी जगह पे भी हमें कोई ऐसी चीज़ नहीं मिलती कि जहाँ पे उसने इन पाबंदियों के ख़िलाफ़ ना गया, इन हकूक़ के ख़िलाफ़ ना गया। अच्छा, इन ममालिक में किसी जगह पे भी जो हैरान होने वाली और हैरत वाली बात है वो ये कि इन किसी जगह पे भी आपको इसराइल की बात नहीं मिलेगी, जो फ़लस्तीन के ऊपर पिछले 50-60 साल से जो है वो इस तरह से हमले कर रहा है और वहाँ पे सारे मामलात कर रहा है, उनका आपको नाम में मिलेगा। इसके अलावा अमेरिका ने चीन की एक मसनूई इंटेलिजेंस कंपनी को भी सरमायाकारी की ब्लैक लिस्ट में डाल दी है और ये तो उन्होंने करना ही था क्योंकि चीन से जिस तरह उनको खौफ और ख़तरा बढ़ता जा रहा है, चीन ने ना सिर्फ मगरिब के अंदर बल्कि
کینیڈا، یو ایس اے اور یو کے اندر بھی اپنی مصنوعات کو اس قدر بیچنا شروع کر دی ہے کہ بڑی بڑی پروڈکشن ہاؤسز بھی چائنا میں اٹھ کے آ کے بیٹھ گئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میڈیا رپورٹس کے مطابق کینیڈا، برطانیہ نے بھی ان سارے ممالک کے اوپر جو پابندیاں لگی ہیں اس کی جو ہے وہ تعریف کی ہے، اور جو بائیڈن انتظامیہ نے جس طرح شمالی کوریا کے اوپر ایک نئی پابندی عائد کر دی ہے اس کا بھی جو ہے وہ تعریفی پل باندھا ہے کہ یہ انہوں نے بہت بڑا تیر مارا ہے، کیونکہ یہ سب جانتے ہیں کہ اگر یہ پاورز اوپر آ جائیں گی تو ان کی اپنی مناپلی اور اجارہ داری تو ختم ہو جائے گی، اور جیسے ان کی منوپلی ختم ہوگی، ان کی اجارہ داری ختم ہوگی، تو دنیا کے اندر جو اپنے پیسے کے تھرو یہ ایک نظام چلا رہے ہیں کیپٹلزم کا، وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور جیسے وہ ختم ہوگا تو پھر ان کو سپر پاور کون مانے گا، ان کی بات کون مانے گا؟ پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ سنگین طریقے سے جو معاملات یہ چلا رہے ہیں وہ سارے تو ختم ہو جائیں گے، اور یہی وہ وجہ ہے جو اپنی منوپلی کو قائم رکھنے والی وجہ ہے، یہی وہ مین ریزن ہے جس کے اوپر یہ کبھی پاکستان پہ پابندیاں لگاتے ہیں، کبھی افغانستان پہ پابندیاں لگاتے ہیں، کبھی چین پہ پابندیاں لگانے کی بات کرتے ہیں، رشیا کو آئسولیٹ کرنے کی بات کرتے ہیں۔ یہی بیسیکلی وہ ریزنز ہے کہ یہ اپنی طاقت کو کھونا نہیں چاہتے۔ اچھا پھر دیکھیں اللہ کا عذاب بھی جو ہے وہ اللہ کی قدرت بھی موجود ہے کہ جب آپ انسانوں کے ساتھ اس طرح کا، اللہ کے کنبے کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرتے ہیں تو پھر مالک کی طرف سے بھی گرفت جو ہے وہ اتنی مضبوط ہوتی ہے کہ کبھی آپ کے اوپر سمندری طوفان آ جاتے ہیں، کبھی آپ کے اوپر ہواؤں کے بگولے آ جاتے ہیں، کبھی آپ کے لوگ جو ہیں وہ کرونا سے اتنا زیادہ مرتے ہیں، جہاں پر شروع ہوا اتنے افیکٹڈ لوگ وہاں پہ نہیں ہوئے جتنے آپ کے ملک میں ہوئے۔ خیر ابھی جو اس حوالے سے بات ہے وہ یہ ہے کہ جو وہاں پہ عام معصوم لوگوں کی جان گئی ہے، بظاہر تو دکھ والی بات ہے، مگر ریاستی طور پہ یہ ان کو ان کے گناہوں کی سزا مل رہی ہے۔ کنیکٹک کی جو ان کی ریاست ہے اس کے اندر سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ 100 سے زائد وہاں پہ فیکٹریاں تھیں جن میں نقصان ہوا ہے بڑا اچھا طریقے سے، اور بہت برے طریقے سے جو ہے وہ وہاں پہ عام لوگوں کے گھر اور فیکٹریز اور پارکس اور نارمل جو پلیسز ہوتی ہیں وہ ساری ٹوٹ گئی ہیں۔ اور اگر ان کی جب میں پکچرز دیکھ رہا تھا اور جب میں اس خبر کو بنا رہا تھا تو یقین مانیں تصاویر دیکھ کے ایک مرتبہ خود بھی میں سوچنے پہ پریشان ہو گیا تھا کہ یہ اتنے بڑے لیول پہ حادثہ جو ہے وہ کس طرح سے ہو رہا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اور اسی حوالے سے بری خبر یہ ہے کہ ایک ریاست ان کی ہے، اس میں زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے، خبر یہ ہے کہ 200 میل تک، دیکھیں آپ ڈسٹنس چیک کریں، 200 میل تک کا جو سفر ہے وہ اس پورے بگولے نے اپنی تباہی میں اپنی لپیٹ میں لیا، اور ابھی تک تو یہ ویڈیو ریکارڈ تک کرنے تک تو 100 سے زائد ہلاکتوں کی خبر ہے۔ اس کے بعد جب وہاں پہ سارا ملبہ اٹھایا جائے گا، ساری چیزیں اٹھائی جائیں گی، تو وہاں پہ کیا نقصان ہوتا ہے، کتنا وہاں پہ ہلاکتیں ہوتی ہیں، زخمی لوگ کتنے ہوتے ہیں، تو تب بھی پتہ چل سکے گا۔ مگر اس وقت جو امریکن سینیٹرز ہیں، بالخصوص وہ لوگ جو پوری دنیا کے اوپر اپنا کیپٹلزم کا نظام چلانے کے لیے اس طرح کی پالیسیز بنا رہے ہیں، ان کو سوچنا پڑے گا اور ان کو اس چیز کے اوپر غور کرنا پڑے گا کہ وہ پوری دنیا کے اوپر جس طرح سے ظلم کا نظام چلا رہے ہیں تو اللہ کی طرف سے ان کے اوپر پھر اس طرح کی، آپ نے دیکھا نہیں کبھی پچھلے 6 مہینوں میں یہ تیسرا اٹیک ہے امریکہ کے اندر جو قدرتی ہے، نیچرل ہے۔ تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کے اندر موجود کوئی شخص ہمیں ہاتھ نہیں ڈال سکتا تو پھر اللہ کا عذاب اس طرح سے آپ کے پاس جو ہے وہ پہنچتا رہے گا۔ ان دونوں تفصیلات کے ساتھ ابھی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے آپ کے اور ہمارے ساتھ کے بنے رہنے کا، اور اسی طریقے سے ہم آپ تک مستند ترین خبریں بر وقت پہنچاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔